अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 9 जनवरी 2022 है और आज दिन है एतवार का। इस वीडियो में हम बात करेंगे मरी के अंदर कल जो अफसोसनाक वाकया पेश आया, उसके हवाले से नए नए इंकशाफात सामने आ रहे हैं कि आखिर कसूर किसका था। हलाकतों की तादाद में मुसलसल इजाफा देखने में आया है। इसके अलावा आज पाक फौज ने क्वेटा के अंदर एक बड़ी कार्रवाई की है। 6 दहशतगर्द पाक फौज ने जहन्नुम वासिल किए हैं और इंतहाई मतलूब दहशतगर्द थे। रियासत पाकिस्तान को, पाकिस्तानी अदारों को, जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर धमाके करवाए, पाकिस्तान के अंदर इंतहा पसंदी को फ़रोग दिया, उनको पकड़ा गया है। तो ये आज एक बड़ी कार्रवाई की गई है पाकिस्तानी अदारों की जानिब से। सबसे पहले कल मरी के अंदर देखिए जिस कदर अफसोसनाक वाकयात पेश आए कि लोग सड़कों पर मर गए और उस हवाले से तहकीकात जारी हैं कि आखिर कसूर किसका है, आखिर नाअहली और गफलत किससे हुई है। उस हवाले से नए नए इंकशाफात सामने आ रहे हैं, ऐनी शाहिदीन सामने आ रहे हैं, हुकूमती जो दावे हैं, इंतज़ामिया के जो दावे हैं कि हमने ये इंतज़ाम किए हुए थे, हमने ये सहूलियात दी हुई थी, उनका पोल खुल रहा है कि किस तरह नाअहली और गफलत की इंतहा की गई। कि जब क्रेडिट लेना था, जब ये कहना था कि देखें 1-1 लाख गाड़ी पहुंची हुई है मरी के अंदर, लोग खुशहाल हो चुके हैं, हमारी जो कैंपेन थी टूरिज्म को लेकर देखिए कितनी कामयाब हो चुकी है। उस वक्त तो सारे क्रेडिट ले रहे थे, लेकिन जब इंतजामात करने थे, जब लोगों को सहूलियात देनी थी, लोगों को मरने से बचाना था, तो उस वक्त लोगों को कहा गया कि जाहिल, अनपढ़, गवार, बिल्कुल ही नालायक लोग। पता ही नहीं था लोगों को, मौसम की शिद्दत का अंदाजा ही नहीं था। एक तो ये मरी के अंदर हलाकतें हो रही हैं, लेकिन केपीके के अंदर शदीद बारिशें और बर्फबारी वहाँ भी जारी है। और ये मेरे सामने खबर है कि 10 अफराद केपीके के अंदर मुख्तलिफ इलाकों के अंदर हिलाक हो गए हैं। कोई छतें गिरने से, लैंडस्लाइडिंग से और बर्फबारी की वजह से 10 लोग केपीके के अंदर भी हिलाक हो चुके हैं और मरी के अंदर जो है तादाद वो 23 हो चुकी है। साने मरी 4 साला बच्ची नमूनिया से चल बसी, जहां बहक अफराद की तादाद 23 हो गई। तो 23 मुकम्मल टोटल तादाद अभी तक हो चुकी है। जो मैयतें हैं, लाशें जो हैं वो आबाई इलाकों में भिजवाई जा चुकी हैं। अभी तक की जो रिपोर्ट है, रास्ते मुकम्मल तौर पे क्लियर हो चुके हैं और बर्फ़ जो है वो हटाई जा चुकी है। लेकिन जो महकमा मौसमियात की जानिब से अहम तरीन रिपोर्ट सामने आई है, महकमा मौसमियात कहता है कि शदीद बर्फबारी की इंतबाह पर तवज्जो नहीं दी गई। महकमा मौसमियात कहता है कि हमने वार्निंग जारी की थी। अब हुआ कुछ यूं है कि कल जब अचानक प्रेशर बढ़ा है ना, कि मीडिया, सोशल मीडिया, हर इंसान की ज़बान पर यही था कि ये गफलत क्यों हुई, इतना बड़ा वाक़या पेश आ गया। उसके बाद महकमा मौसमियात पर इल्ज़ाम लगाया गया कि देखिए इसमें इंतज़ामिया की क्या गलती थी, इसमें अदारों की क्या गलती थी, इसमें हुकूमत की क्या गलती थी। असल मसला तो महकमा मौसमियात का था ना। महकमा मौसमियात को बता देना चाहिए था कि हालात इस तरह के होने जा रहे हैं। महकमा मौसमियात मैदान में आया है, उन्होंने ये कहा है कि देखिए हमें कुर्बानी का बकरा मत बनाइए। हमने 5 जनवरी को वार्निंग जारी की थी, इंतबाह जारी की थी, और उसके बाद हमने 6 जनवरी को भी, 7 जनवरी को भी, और हमने ये कहा था कि 9 जनवरी तक बर्फ से रास्ते बंद हो सकते हैं। 9 जनवरी दोपहर तक रास्ते बंद हो सकते हैं। इस तरह की बर्फबारी होने जा रही है। और महकमा मौसमियात ने एक और चीज़ का भी इंकशाफ किया है। ये जो कहा जा रहा है ना, देखिए बर्फबारी 10 सालों के बाद इतनी ज़्यादा हुई है, 20 सालों का रिकॉर्ड टूटा है, 30 सालों का रिकॉर्ड टूटा है। लिहाजा हमें तो नहीं ना पता था कि इतनी ज़्यादा बर्फबारी हो जाएगी। हमें तो ये था कि मामूल की बर्फबारी होगी। महकमा मौसमियात ये कहता है कि मामूल ही की बर्फबारी थी। इतनी बर्फबारी पहले भी मरी के अंदर होती है। मरी जैसे इलाके के लिए ये मामूल ही का मौसम था, मामूल ही की बर्फबारी थी।
ایسی برفباری پہلے بھی مری کے اندر ہو جاتی ہے، یہ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے۔ اور دیکھیے یہ ایک اور ویڈیو سامنے آ رہی ہے، دیکھیے لوگ کیوں مرے۔ ایک تو محکمہ موسمیات کی وارننگز کو اگنور کیا گیا، دوسرا حکومت جشن تو مناتی رہی کہ 1 لاکھ گاڑی پہنچ گئی ہے، ہماری کیمپین بڑی کامیاب جا رہی ہے، لوگ بڑے خوشحال ہیں، اور انتظامات نہیں کیے۔ دوسرا خبریں ایسی سامنے آ رہی ہیں، مری کے اندر ایک کمرے کی ایک دن کی قیمت 40,000 تھی، 40,000۔ وہ کمرہ جو عام دنوں میں 1500 سے 2000 میں ملتا ہے، زیادہ سے زیادہ 2500، جو اچھے سے اچھا کمرہ ہو، زیادہ سے زیادہ جیسے مری کے اندر ہوٹلز ہیں چھوٹے چھوٹے، 2500، 2000، 2500، کبھی زیادہ پیک ہو تو 3000۔ تو وہ کمرے مری کے اندر 40,000 میں وہ رینٹ ان کا تھا۔ اب اندازہ کریں جو لوگ گھومنے کے لیے گئے ہوئے ہیں، وہاں پہ موسم خراب ہو گیا ہے، اب وہ 40,000 تو ساتھ کو نہیں لے کے گئے ہوئے نا، صرف وہ کمرے کا 40,000 دے دیں۔ تو اس لیے بھی بہت سے لوگوں نے ترجیح دی، کچھ تو پھنسے ہوئے تھے، کچھ لوگوں نے ترجیح دی کہ گاڑی کے اندر ہی رات گزاری جائے، جس وجہ سے جو ہے صورتحال خراب ہوئی۔ تو یہ بھی ایک بڑا ظلم ہے، یہ میں سمجھتا ہوں اس میں تو کسی کو کچھ کہنا ہی نہیں چاہیے کہ لوگ جاہل ہیں، لوگ ان پڑھ ہیں، لوگ نالائق ہیں۔ یہ تو صاف انتظامیہ کی غلطی ہے کہ آپ ایک ریٹ لسٹ بنائیں، آپ کوئی قواعد و ضوابط بنائیں کہ یہ اس کیٹیگری کا کمرہ ہے، اس کیٹیگری کا کمرہ اتنے سے زیادہ نہیں ہوگا۔ چلیں عام حالات میں آپ کہہ لیں کہ زیادہ عام حالات میں زیادہ ریٹ کر لیں، آپ 4000 کر لیں، 5000 کر لیں، لیکن یہ تو ظلم کی انتہا ہے کہ 1500 والا کمرہ آپ 40,000 میں دیں۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں انتہائی بڑا ظلم ہوا ہے، اور اس کے علاوہ حکومت کی جانب سے انتہائی غفلت۔ واقعہ چلے پیش آ جاتا ہے، واقعات ہو جاتے ہیں، واقعہ ہونے کے بعد حکومت کا ایکشن، حکومت میدان میں آتی، پتہ چلتا کہ کھل کر حکومت میدان میں آ گئی ہے، لوگوں کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ یہاں پہ میٹنگز ہو رہی تھی، پارٹی کے اجلاس ہو رہے تھے، اور حکومت کہہ رہی تھی لوگ نالائق، لوگ جاہل۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں بہت بڑی کوتاہی ہوئی ہے۔ اب کوئٹہ کے اندر کاروائی، 6 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا۔ عسکر نامی ایک دہشت گرد تھا جس کے سر کی قیمت 20 لاکھ تھی، اس کو بھی ہلاک کر دیا گیا ہے، اس کو بھی ہلاک کیا گیا ہے۔ اور یہ کوئٹہ کے اندر سب سے بڑی CTD کی کاروائی کی گئی ہے، اور ایک کامیاب آپریشن کیا گیا ہے، مشرقی بائی پاس پر یہ کاروائی کی گئی ہے، اور 6 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا ہے، اور پاک فوج کے یا CTD کا کوئی جوان بھی اس میں شہید نہیں ہوا۔ تو یہ اللہ کا کرم ہے کہ پاک فوج کی جانب سے، اداروں کی جانب سے کامیاب آپریشن کیا گیا ہے، اور اس میں بتایا جا رہا ہے کہ CTD نے دہشت گردوں کے ٹکانے سے اسلحہ، گولہ بارود بھی برآمد کیا ہے۔ بڑے تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود جو ہے وہ برآمد کر کے قبضے میں لے لیا گیا ہے۔ اصغر نامی جو ٹیررسٹ تھا جس کے سر کی قیمت 20 لاکھ تھی، اس کو بھی جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ تو یہ کل بھی ہم نے دیکھا مری کے اندر پاک فوج نے جس طرح سے لوگوں کی مدد کی اور میدان میں آئی، سویلین حکومت جو ہے وہ نظر نہیں آئی، اس طرح سے نہ سویلین ادارے نظر آئے۔ اور آج بھی پاک فوج نے قوم کا، اپنے لوگوں کا سر فخر سے بلند کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں ایسے ہی کرنا بھی چاہیے کہ لوگوں کے لیے فخر کا باعث بنے، کوئی ایک ادارہ تو ہو جس پر لوگ پراؤڈ کریں۔ پاکستان زندہ باد۔